अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ जियो पॉलिटिक्स विद अनीला शहजाद। आज हम एक ग्लोबल फिनोमेना को थोड़ा सा देखते हैं कि दुनिया भर में जो प्रोटेस्ट करने की हर मुल्क, क्योंकि आपको पता है कि जब से वर्ल्ड वॉर टू ख़त्म हुई है तो तमाम कंट्रीज़ ने जो है ना डेमोक्रेसी को अपना एक पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर जो है ना वो एम्बेड किया है, और तमाम ही जो कंट्रीज़ हैं, ज़्यादातर मेजॉरिटी ऑफ द कंट्रीज़ ऑफ द वर्ल्ड जो है उसमें किंगशिप्स तो ख़त्म हो गई हैं। सब के अंदर इलेक्टोरल प्रोसेस होता है, इलेक्शंस होते हैं, किसी में 4 साल के बाद होते हैं, किसी में 5 साल के बाद, और फिर एक नाम नहाद एक रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट हर मुल्क के अंदर कायम हो जाती है, जिसके कायम होने के बाद जो है ना लोगों को उनके ऊपर गालिबन यकीन उससे कम होता जा रहा है। डेमोक्रेसी के ऊपर उनका यकीन कम हो रहा है, अपनी गवर्नमेंट्स के ऊपर उनका यकीन कम हो रहा है। तो इसके नतीजे में क्योंकि एक पूरी इंसानियत के अंदर एक नई जो है ना वो जहद इवॉल्व हो गई है, और वो ये कि डेमोक्रेसी के अंदर किस तरह एक्ट करना है, डेमोक्रेसी में किस तरह से अपनी ग्रीवियंसेस को शो करना है। तो उसके लिए एक बिल्कुल लेजिटिमेट तरीका है जो कि हर जो गवर्नमेंट है उसकी कॉन्स्टिट्यूशन में डिफाइन होता है, उसकी डेमोक्रेटिक नॉर्म्स में डिफाइन होता है कि अगर आवाम को कोई ग्रीवियंसेस हैं अपनी गवर्नमेंट के खिलाफ, क्योंकि आवाम ने ही उनको वोट करके इलेक्ट किया है और आवाम ने ही उनको पावर दिया, तो अगर आवाम को कोई ग्रीवियंसेस हैं अपनी हुकूमतों के खिलाफ तो वो स्ट्रीट पर आकर नॉन वायलेंट प्रोटेस्ट करें। और इसके लिए इसको एक पार्ट ऑफ डेमोक्रेसी की हुस्न समझा जाता है कि जो लोग हैं सड़कों पे आएँ और अपनी ग्रीवेंसेस को जो है वो रिकॉर्ड करवाएं। सो ये जो ट्रेंड है पूरी दुनिया में प्रोटेस्ट करने का, स्पेशली नॉन वायलेंट प्रोटेस्ट करने का जो ट्रेंड है वो बढ़ता ही चला जा रहा है। बिकॉज दो वजूहत पे, एक तो ये कि लोगों को ये समझ में आ गई कि भाई हमने सड़क पे निकल कर अपनी ग्रीवेंसेस को रिकॉर्ड करवाना है, और दूसरा ये कि लोगों की जो अवेयरनेस है अपनी गवर्नमेंट्स के खिलाफ और अपनी गवर्नमेंट्स की करप्शन के बारे में अवेयरनेस, और अपने गवर्नमेंट्स की जो तरीक़ाकार जिसमें वो नॉन पीपल फ्रेंडली किस्म की पॉलिसीज़ बनाते हैं और उनको लागू करते हैं, और लोगों को जो अवाम है वो समझती है कि वो एक्सप्लॉइट हो रही है, और अवाम ये समझती है कि जो चीज़ें वो एक्सपेक्ट करती थी अपनी गवर्नमेंट से और जो भी उन लोगों ने हमसे प्रॉमिसेस किए हुए थे वो कतई तौर पर पूरे नहीं हो रहे। तो ये प्रोटेस्ट का जो सिलसिला है वो बढ़ता चला जा रहा है। ये ट्रेंड जो है आज से नहीं है, चंद दिहाइयों से ये चल रहा है। ये अब अल जजीरा की जो रिपोर्ट मैंने आपके सामने ये लाई है बड़ी इंटरेस्टिंग। इन्होंने ये जो 2010 से लेकर 2020 तक प्रोटेस्ट के अंदर जो राइज होता चला जा रहा है वो उसके बारे में ये एक रिपोर्ट बनाई थी, और उसमें उन्होंने ये बताया था कि 2010 से 2020 तक, यानी आज से 14 साल पहले से अगर आप तारीख लेना शुरू कर दें, तो उसमें 900 या उसके लगभग जो है ना वो प्रोटेस्ट दुनिया भर में रिकॉर्ड हुए। आप सोचें कि 190 के करीब तो कंट्रीज हैं दुनिया में, और अगर 900 प्रोटेस्ट हो रहे हैं तो ऑन दी एवरेज हर कंट्री के अंदर आप समझ लें कि 2 या 3 या 4 तो प्रोटेस्ट हर कंट्री के अंदर इस सारे अरसे में हुए हैं। और ये वो 900 प्रोटेस्ट हैं जिसमें हर एक प्रोटेस्ट में 10,000 से ज़्यादा लोगों ने प्रोटेस्ट किया। अगर उससे कम प्रोटेस्टर्स हों किसी भी प्रोटेस्ट के अंदर तो फिर उसको इस 900 के अंदर काउंट ही नहीं किया गया। सो ये जो बड़े बड़े प्रोटेस्ट हुए हैं जिनकी यहाँ पे बात हो रही है उसमें ये आप देख रहे हैं कि जर्मनी में 26 प्रोटेस्ट हो चुके हैं इन 10 सालों के अंदर। फ्रांस के अंदर 64 बहुत बड़े बड़े, रोमानिया के अंदर 26, स्पेन के अंदर 50 प्रोटेस्ट, ग्रीस के अंदर 36, अल्जीरिया के अंदर 46, और ये साउथ अमेरिका और नॉर्थ अमेरिका में भी बहुत बड़े बड़े प्रोटेस्ट रिकॉर्ड हुए। हांगकांग के अंदर 48 प्रोटेस्ट हुए थे जब ये लोग अपनी इस चीज़ के खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे थे कि प्रो डेमोक्रेसी गवर्नमेंट को जो है वो चाइना जो है ना नहीं काम करने दे रहा, और चाइना चाह रहे हैं कि हांगकांग जो है ना वो दोबारा से चाइना के साथ मिलकर एक उसका प्रोविंस बन जाए प्रॉपर तरीके से। यमन के अंदर 41 प्रोटेस्ट हुए हैं इन पिछले 14 सालों में। सो हम इन प्रोटेस्ट को भी देखेंगे थोड़ा सा करीब से, और हम देखेंगे कि मेजर बड़े बड़े दुनिया में कौन से प्रोटेस्ट इतने अरसे में चलते रहे। एक तो येलो वेस्ट जो प्रोटेस्ट हैं ये ऑनगोइंग प्रोटेस्ट हैं, और ये फ्रांस के मुल्क में हो रहे हैं, और उनकी गवर्नमेंट की तरफ से ऑस्टेरिटी मेजर्स आवाम के ऊपर लगाए जाते रहे हैं, उनके ऊपर टैक्सेस बढ़ाते चले गए गवर्नमेंट, और उनकी जो यूटिलिटी बिल्स हैं वो बढ़ाते चले गए हैं, तनख्वाहें कम हैं और अखराजात ज़्यादा हैं। ये इस सिलसिले में फ्रांस के अंदर 64 डिफरेंट प्रोटेस्ट हुए हैं जो कि येलो वेस्ट के स्लोगन के अंडर ये बहुत सारे प्रोटेस्ट होते रहे हैं। और आप देख रहे हैं कि एक यूरोपियन कंट्री जो समझा जाता है कि यूरोप एक बहुत डेवलप्ड कॉन्टिनेंट है, और स्पेशली फ्रांस
فرانس، برٹن، جرمنی، ان 3-4 کنٹریز کو تو بہت دنیا کا ریچسٹ ترین کنٹری سمجھا جاتا ہے، اور جن کے پاس مطلب ریسورسز کی کمی نہیں، دولت کی کمی نہیں ہے، کسی چیز کی کمی نہیں ہے، اور ڈیولپمنٹ وہاں پہ بہت زیادہ ہے، اکانومی بہت ان کی بوسٹ کرتی چلی جاتی ہے. تو یہاں پر آپ حالات دیکھ لیں کہ اسپیشلی جو 2008 کا گلوبل اکنامک ریسیشن آیا اس کے بعد سے تمام دنیا کے ممالک میں جو ہے نا وہ اس طرح کی پروگریس زیادہ ہونے کی کے بارے میں یہ سمجھ میں آ سکتی ہے کہ تمام ہی دنیا کے جو ممالک ہیں وہاں پہ مہنگائی کے اثرات بہت زیادہ تیزی سے بڑھے، تمام دنیا میں جو ہے نا وہ فوڈ رائٹس بھی ہوتے رہے، اور بلز لوگوں کے یوٹیلیٹی بلز بڑھتے رہے. تو اسی سلسلے میں فرانس کے اندر یہ یوٹیلیٹی کے بلز کے اوپر اور یہ مختلف فیول ٹیکسز اور پرائیویٹائزیشن کے بارے میں مختلف طور پہ یہ یلو ویسٹ والے یہ کرتے رہے. اور لیبنان کے جو پروٹیسٹ ہیں جو کہ اکتوبر 2019 میں سٹارٹ ہوئے تھے، وہ بھی ایک بہت طویل اور ایک بہت بڑے پروٹیسٹ تھے جن میں بہت زیادہ لوگوں نے حصہ لیا. اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ لیبنان کے اندر 63 پروٹیسٹ ہوئے تھے ان دنوں میں، اور یہ بھی اکنامک کنڈیشنز کی وجہ سے ہوئے. اور ہانگ کانگ میں جو پروٹیسٹ ہوئے اس میں بھی پرو ڈیموکریسی موومنٹ ایک چل رہی تھی جو مین لینڈ چائنا کے خلاف وہ لوگ چلا رہے تھے، وہ بھی ایک چلتی رہی. اس کے علاوہ انڈیا کے جو فارمرز پروٹیسٹ تھے وہ ایک اتنی بڑے اور اتنے طویل، یعنی کہ وقفہ ان کا بہت بڑا، اور پورا انڈیا جو ہے وہ 1 بلین کی پاپولیشن ہے وہاں پر، اور وہاں پر 250 ملین پیپل جو ہے انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا اس ٹریڈ یونین کے جو انڈین فارمرز ٹریڈ یونین کی پروٹیسٹ کے اندر وہ شامل ہوئے. صرف انڈین فارمرز پروٹیسٹ کا جو اگر آپ نقشہ دیکھ لیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ پنجاب اور ہریانہ کے اندر سے یہ میجر ان کی ایک آپ سمجھے کہ موومنٹ شروع ہوتی ہے. اور آپ کو یہ بھی میں بتا دوں کہ پنجاب، ہریانہ اور جو اس کے مضافات کے علاقے ہیں یہ وہ علاقے ہیں جہاں پہ سکھ پاپولیشن جو ہے نا وہ میجورٹی میں ہے. بہرحال اسی علاقوں میں سے یہ پروٹیسٹ جو ہے یہ ان کی موومنٹ شروع ہوئی ہیں، اور پھر جب یہ نیو دہلی کی طرف یہ ٹریکٹرز مارچ اور یہ فارمرز مارچ اور پھر پوری نیو دہلی کے سڑکوں کو بلاک کر دینا اور کیپٹل سٹی کو جو ہے نا وہ ایک بالکل جام کر دینا، پہیا جام کر دینا، یہ چیزیں ہوتی رہی ہیں. سنس اگست 2020 there have been at least 2800 پروٹیسٹ، یعنی کہ 3000 کے قریب پروٹیسٹ ڈفرینٹ دنوں میں اور ڈفرینٹ سلوگنس کے انڈر جو ہے وہ ہوتے رہے ہیں. اور اس کے اندر پھر یہ پورے ملک سے جو ہے نا فارمرز نے آ کر کے شرکت کی، اور اپنے اپنے علاقوں میں بھی انہوں نے پہیا جام کیا، اور آ کر کے دہلی کے ارد گرد بھی انہوں نے ان لوگوں کے ساتھ مل کر کے بھی یہ پروٹیسٹ کیا. سو آپ سوچو کہ 250 ملین کا مطلب ہے کہ ہر ملین میں 10 لاکھ آپ لگا لو، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ 2500 لاکھ لوگوں نے ان پروٹیسٹ میں شرکت کی، جو کہ دنیا کا میں سمجھتی ہوں بڑا ترین مودی گورنمنٹ کے خلاف ایک پروٹیسٹ کا سلسلہ تھا. اس کے ساتھ ہی ایک بہت ہی انٹرسٹنگ نقشہ یہ ایک اور ہے جس میں وہ بتا رہے ہیں کہ ایگزیکٹلی کتنے لوگوں نے ان پروٹیسٹ میں حصہ لیا. جو یو کے اندر پروٹیسٹ ہوئے تھے جون 2018 میں، جس میں غالباً یہ وہی تھے جو بریگزٹ کے سلسلے میں پروٹیسٹ ہو رہے تھے اور لوگ اپنے ووٹ کے بارے میں پروٹیسٹ کر رہے تھے کہ ہمارے ووٹ کو کس طرح کاؤنٹ کیا جا رہا ہے. بہرحال وہ اس میں 1 ملین سے زیادہ لوگوں نے شرکت کی. یو ایس کے اندر جو پولیس برٹیلٹی ہوئی تھی، جارج فلوئڈ جو ایک بلیک سٹیزن تھا اس کو پولیس نے قتل کر دیا تھا، اس کے خلاف پھر پورے یو ایس میں ہنگامے اور ہڑتالیں اور مطلب پروٹیسٹ شروع ہو گئے تھے. اس پروٹیسٹ کے اندر 1 ملین سے زیادہ یو ایس کے سٹیزنس نے شرکت کی اور اپنی حکومتوں کو، اپنی پولیس فورس کے خلاف یہ پروٹیسٹ کیے کہ بھائی بلیک لائف جو ہے ان کے اوپر کیوں یہ ڈسکریمنیٹری پالیسیز استعمال ہوتی ہیں. بلیک لائف میٹرز جو ہے وہ بھی اسی پروٹیسٹ کا ایک سلوگن تھا. اور اس کے علاوہ چلی میں ایک سب وے فیئرز کے اوپر کہ بھئی یہ جو ٹرینز ہیں یا جو میٹرو بسز ٹائپ چیزیں ہوتی ہیں ان کے جو کرائے وہ بڑھا دیے گئے. اس کے اوپر چلی کے اندر ایک بہت بڑا پروٹیسٹ جس میں 1 ملین سے زیادہ لوگوں نے حصہ لیا، وہ 2019 میں وہ چلا. پھر کولمبیا میں بھی ایک نیشنل اسٹرائکس ہوئی غالباً اسی سلسلے میں کہ جو اکنامک کنڈیشنز کے اوپر، اور اس میں بھی 1 ملین سے زیادہ لوگوں نے حصہ لیا. اور بولیویا میں وائلڈ فائرز کے خلاف پروٹیسٹ ہوا کیونکہ ان کا خیال تھا کہ یہ ایک سوچی سمجھی کنسپریسی کے تحت یہ بولیویا میں وائلڈ فائرز جو ہیں وہ کروائی جا رہی ہیں. اس کے اوپر 1.5 ملین پیپل کے ساتھ زیادہ پروٹیسٹ ہوئے. الجیریا میں پروٹیسٹ ہوئے، لیبنان میں ہوئے، ساؤتھ کوریا میں پروٹیسٹ ہوئے. ان
میں 1.5 ملین لوگوں سے زیادہ 1 ملین مطلب آپ یہ سوچو ہانگ کانگ کے جو پروٹیسٹ ہیں اس پہ 2 ملین لوگوں سے زیادہ لوگوں نے شرکت کی اور انڈیا کا جو پروٹیسٹ ہے اس میں 1 ملین لوگوں سے زیادہ پروٹیسٹ کی. تو یہ جو عوام کے مطلب سمندر ہے نا جو سڑکوں پہ نکل آتے ہیں اور اپنی بات کو ریکارڈ کروانے کے لیے وہ اتنا یعنی منظم ہو کر آپ سوچیں کہ اگر ایک کال آتی ہے اور کال کے بعد پوری کی پوری عوام جو وہ نکل کے سڑکوں پہ آ جاتی ہے تو یہ اتنا بڑا اس کا افیکٹ ہوتا ہے کہ حکومتوں کو اپنے فیصلے بدلنے پڑتے ہیں, حکومتوں کو اپنی فیصلوں پہ نظر ثانی کرنی پڑتی ہے. اور اتنے بڑے بڑے پروٹیسٹ کا مطلب یہ کہ ان لوگوں کے اندر ان اقوام کے اندر یہ اویئرنیس آ گئی ہے کہ ہم اگر نکلیں گے نہیں تو پھر ہمارے حقوق کا جو ہے وہ پامالی ہوتی چلی جائے گی. تو وہ مجبور ہو جاتے ہیں یا وہ اتنا اپنے آپ کو کارنر فیل کرتے ہیں یا وہ سمجھتے ہیں کہ ان کی ایکسپلائٹیشن انتہا سے زیادہ ہوتی چلی جا رہی ہے اور اب ان کی جینے مرنے کا سوال جب ان کو لگتا ہے کہ آ گیا تو پھر وہ اتنی ماس قسم کی ملینز آف لوگ جو ہیں وہ سڑکوں پہ نکلتے ہیں. اور اس وقت آپ دیکھتے ہیں کہ پولیس برٹیلٹی مزید یعنی کہ حکومتیں جو ہیں وہ انہی پروٹیسٹ کو روکنے کے لیے ان کے اوپر فائرنگ کرواتی ہیں اور ٹیئر گیس ان کے اوپر چلاتی ہیں اور ان کو ہر طریقے سے ڈسپرس کرنے کی کوشش کرتی ہیں. اس کے علاوہ جو عرب اسپرنگ کے اندر آپ نے دیکھا پروٹیسٹ کی ایک بہت ہی طویل سلسلہ شروع ہو گیا جس کی وجہ سے ٹاپل ہو گئی گورنمنٹس وہاں پہ کئی. پھر آپ نے دیکھا آکیوپائی وال اسٹریٹ کا ایک بہت بڑا پروٹیسٹ کا سلسلہ اس سے پہلے چلا جس میں پورے یو ایس کے اندر ہی نہیں بلکہ پورے یورپ کے اندر بے شمار لوگ ملینز کے حساب سے جو ہے نا انہوں نے ایک نہیں دو نہیں کئی دن پروٹیسٹ کرتے چلے گئے اپنی حکومتوں کے خلاف کہ یہ جو کیپٹلسٹ سسٹم ہے اس کے خلاف انہوں نے ایک یلغار کی. لیکن ان لوگوں کو بھی ڈسپرس کر دیا گیا پولیس فورسز کے تھرو پولیس برٹیلٹی کے تھرو. اس کے علاوہ میں آپ کو یاد کراؤں کہ جب بش نے اعلان کیا تھا کہ میں عراق کے اوپر آکوپیشن کرنے لگا ہوں انویژن کرنے لگا ہوں وار کرنے لگا ہوں اور صدام کے اوپر ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن کا الزام اس نے لگا دیا تو اس وقت کہتے ہیں کہ یورپ کے اندر اور پوری دنیا میں بھی اور خاص طور پہ یورپ کے اندر اتنی بڑے پروٹیسٹ ہوئے تھے جن کو حقیقی طور پہ دنیا کے سب سے بڑے پروٹیسٹ کہا جاتا ہے جس میں ملینز اپون ملینز لوگ جو ہے نا وہاں پر نکلے سڑکوں پہ اور انہوں نے اپنی حکومتوں کو یہ تنبیہ کی کہ ہم اس طرح کی وار کو نہیں مانتے. اور آپ دیکھیں کہ ان تمام حکومتوں کو یورپ کی لے لیں یا یو ایس کی لے لیں ان کو کوئی فرق ہی نہیں پڑا کہ ہمارے عوام جو ہے وہ نکل کر کے سڑکوں پہ آ کر ہم سے کیا ڈیمانڈ کریں. سو اس سے 2-3 باتیں ہمارے سامنے آتی ہیں. تو یہ کہ ڈیموکریسی کا چہرہ جو ہے وہ سامنے آیا ہو کے آ جاتے ہیں کہ یہ صرف ایک فقیڑ ہے ایک میک اپ ہے اور ایک ماسک ہے جو کہ گورنمنٹس اپنے اوپر لگا دیتی ہیں اور کہتی ہیں کہ جی ہم ڈیموکریسی کے علم بردار ہیں اور ہم اپنے عوام کی مرضی کے مطابق جو ہے نا فیصلے کرتے ہیں. تو یہ اتنے ملینز آف لوگ جب آتے ہیں تو پھر سڑکوں پہ تو یہ کیا عوام نہیں ہے اور یہ اپنی ٹرو جو ول ہے اس کو سڑکوں پہ آ کر ریکارڈ نہیں کروا رہے تو حکومتوں کو تو فوراً اس کا کلو لینا چاہیے کہ یار ہماری عوام تو یہ چاہتی ہے تو ہم یہ والے پالیسیز کو اختیار کریں. بلکہ نہیں اس کے برعکس کیا ہوتا ہے کہ ان کو ڈسپرس کیا جاتا ہے ان کے اوپر آنسو گیس ان کے اوپر ٹیئر گیس ان کے اوپر پولیس جو ہے وہ برٹیلٹی کی جاتی ہے ان کے خیموں کو اکھاڑا جاتا ہے ان کے آگ لگائی جاتی ہے ان کے خیموں میں اور ان کے لوگوں کو پکڑ کے جیلوں میں بھرا جاتا ہے تاکہ یہ پروٹیسٹ جو ہے یہ ڈسپرس ہو جائیں اور ان سے جان چھڑا لی جا سکے حکومتوں کی. اور یہ گلوبل پروٹیسٹ ٹریکر جو ہے ایک مطلب کمپلیٹلی ایک پورا آرگنائزیشن بنی ہوئی جو کہ ہر پروٹیسٹ کو دنیا کے ہر پروٹیسٹ کو ریکارڈ کرتی ہے. 2017 سے لے کر ابھی تک جو ریکارڈڈ انہوں نے ریکارڈ کیے ہیں جو کہ سگنیفیکنٹ ہے یعنی کہ قابل ذکر ہے. پروٹیسٹ چھوٹے چھوٹے تو بے شمار اس کے علاوہ بھی ہوتے ہیں لیکن 2017 سے اب تک 700 سگنیفیکنٹ پروٹیسٹ ہوئے یعنی جن میں 10,000 یا اس سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ انہوں نے شرکت کی. دنیا بھر میں یہ ہوئے ہیں اور ان میں اور 147 کنٹریز میں یہ سگنیفیکنٹ پروٹیسٹ جو ہیں یہ عمل میں آئے ہیں. اور میں آپ کو ریمائنڈ کرا دوں کہ ٹوٹل کنٹریز آف دا ورلڈ جو ہیں وہ آلموسٹ 190 کے قریب ہیں. تو 147 کے اندر تو پروٹیسٹ یہ بڑے بڑے ہوئے ہیں اور 18% پروٹیسٹ انہی میں سے ایسے ہیں جو کہ 3 مہینے سے زیادہ جو وقفے تک یہ جاری رہے ہیں. اور 258 ایسے سگنیفیکنٹ پروٹیسٹ ہوئے ہیں جس میں اکنامک اینٹی گورنمنٹ پروٹیسٹ ہوئے ہیں کیونکہ ان ممالک میں جو ہے وہ آسٹیرٹی میجرز لیے جا رہے تھے. بلز جو ہے یوٹیلیٹی بلز بڑھائے جا رہے تھے اور فوڈ کی پرائسز جو ہیں وہ بہت بڑھائی جا رہی تھیں اور لوگوں کے لیے جو ہے نا اینڈس کو میٹ کرنا مشکل ہو گیا تھا. تو یہ 258 تو یہی ہیں جو کہ صرف اکنامک ریزنس کی وجہ سے لوگ سڑکوں پہ آ گئے. اور ایک اور میں آپ کو یہ بتاؤں بڑا انٹرسٹنگ یہ گلوبل ٹرینڈز ان سول انریسٹ 2011 سے 2018 کا یہ ایک گراف بنا ہوا ہے جس میں وہ بتا رہے ہیں کہ اس پورے عرصے میں جتنے بھی پروٹیسٹ ہوئے ہیں 2016 کو اگر آپ لے لو تو 2016 کے اندر جو ہے وہ
प्रोटेस्ट इनके इस ग्राफ के मुताबिक हुए हैं। और यानी आप ये सोचो कि प्रोटेस्ट की अमाउंट जो है 11 से लेकर 18 तक आते आते ये ट्रेंड कितनी तेज़ी से बढ़ता चला जा रहा है। अगर 2011 में 500 प्रोटेस्ट हो रहे थे तो 2018 तक आते आते जो है वो 900 उसकी तादाद बन गई। और फिर ये है नॉन वायलेंट प्रोटेस्ट। और अगर आप वायलेंट प्रोटेस्ट को देखें जिसमें तोड़ फोड़ भी हुई, आगे भी लगाई गई, आर्सन भी हुआ और मतलब पुलिस के खिलाफ कार्रवाइयाँ भी हुई, तो वो 200 से बढ़ते बढ़ते उनका ट्रेंड 400 और उसके बाद यहाँ पर आते आते 2018 तक उसका ट्रेंड में जो है वो 300 प्रोटेस्ट तक चला गया। और जनरल स्ट्राइक्स जो कि मतलब होती हैं जिसमें शटर डाउन और बाजार बंद कर दिए जाते हैं, वो बिल्कुल वॉलेट नहीं होता, लेकिन वो मतलब शो ऑफ रिग्रेट होता है, ग्रीवेंसेस का शो होता है, वो भी बढ़ते चले गए हैं। और 2018 में आकर वो 100 से ज़्यादा इस तरह के जनरल स्ट्राइक्स हो गए। तो ये नक्शे से आपको ये तो पता चलता है ना कि लोग जो हैं उनकी ग्रीवेंसेस अपनी हुकूमतों के खिलाफ वो बढ़ती चली जा रही हैं, और उनका ये टेंडेंसी कि वो बाहर आकर के अपनी ग्रीवेंसेस को रिकॉर्ड करें, ये चीज़ बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है। अपने हुकूमतों पे उनका यकीन जो है वो कम से कम होता जा रहा है, डेमोक्रेसी के ऊपर उनका यकीन जो है वो कम से कम होता चला जा रहा है। एक और मैं लास्ट आपको फिगर दिखाऊंगी, इसमें एनालिसिस 2006 से 2020 तक का एनालिसिस, और इसमें 3-4 चीज़ें हाईलाइट की गई। एक तो इकोनॉमिक जस्टिस के खिलाफ और एंटी ऑस्टेरिटी के लिए जो प्रोटेस्ट हुए हैं वो 2006 से लेकर अगर आप ये ब्लू लाइन को फॉलो करो तो ये बहुत बढ़ते गए, 138 पे ये नंबर आ गया। उसके बाद फिर ये कम हुए और ये इकोनॉमिक रीजंस की वजह से 118 के ऊपर ये अब आकर के इस साल 2020 तक जो है ना उसकी तादाद जो है वो कम होगी, लेकिन इतनी कम भी नहीं हुई है। यानी लोग जो है वो महंगाई के हाथों बहुत मजबूर हैं और सड़कों पे आ रहे हैं। और फेलियर ऑफ पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन, यानी लोगों का ये समझना कि हमारे जो पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो हमारा सही तौर पे नुमाइंदगी नहीं कर रहे हैं और वो पॉलिसीज पीपल फ्रेंडली पॉलिसीज़ की तरफ नहीं जा रहे हैं, वो चीज़ बहुत ज़्यादा बढ़ी है। यानी 40 अगर आप एक उसका फिगर समझो तो फिर 2012 तक आते आते 110 और 2020 तक आते आते 160 के करीब प्रोटेस्ट इसी सिलसिले में रिकॉर्ड हो चुके हैं। और ये जो ग्लोबल जस्टिस के लिए, यानी अगर आप ये समझें कि भाई इराक में वॉर हो रही है तो फिर तो पूरी दुनिया में उसके खिलाफ ग्लोबल एक जस्टिस वाली बात हो जाती है कि पूरी दुनिया के लोग जो है वो खड़े हो जाएं, या फिर गजा के वॉर अभी हो रही है तो फिर दुनिया भर में प्रोटेस्ट उसके लिए शुरू हो जाएं, या फिर कार्टून्स जो बने थे नाउज़बिल्ला नबी पाक के लिए उसके लिए पूरी दुनिया में प्रोटेस्ट शुरू हो गए थे। तो वो ग्लोबल जस्टिस वाले जो प्रोटेस्ट होते हैं उसकी तादाद भी बढ़ती रही। 2006 से लेकर अगर आप 12 तक आओ तो 12 में बहुत ज़्यादा 100 के करीब जो है वो प्रोटेस्ट होते रहे, फिर उसमें ये तादाद कम होती गई, लेकिन ख़त्म नहीं हुई है, बल्कि अभी भी ये ट्रेंड चल रहा है। सो और अपने राइट्स के लिए, जैसे कि ह्यूमन राइट्स के लिए कोई प्रोटेस्ट हो, या वुमन अपनी अबॉर्शन राइट्स के लिए फॉर इंस्टेंस अगर कोई प्रोटेस्ट करती हैं, वो चीज़ें भी जो है ऑन द राइज रही हैं और उसका ट्रेंड भी बढ़ता चला जा रहा है। सो ये नक्शा भी, ये ग्राफ भी हमें दिखा रहा है कि 2006 से लेकर 2020 तक आते आते ये ट्रेंड जो है सड़कों पर निकल के आना, प्रोटेस्ट करना, डिमॉन्स्ट्रेशन करना और नॉन वायलेंट प्रोटेस्ट करना और उससे कम तादाद में वायलेंट प्रोटेस्ट के ऊपर भी आ जाना, ये सब होता रहा है। और इसमें जैसे मैंने आपको पिछले नक्शों में दिखाया है कि मतलब ऐसे ऐसे भी प्रोटेस्ट चले हैं जो कि साल से भी चलते आ रहे हो। बांग्लादेश के प्रोटेस्ट का मैं आपको एग्जांपल दे रही हूँ कि वो 2-3 साल से चला आ रहा था और उसमें हज़ारों नहीं लाखों लोग शिरकत करते रहे। मुख्तलिफ वक्फों में कभी खड़े हो जाते थे, कभी बैठ जाते थे, कभी दोबारा से रीस्टार्ट कर देते थे। तो ये प्रोटेस्ट जो है वो ना सिर्फ उनमें लोगों की तादाद बहुत बढ़ी, बल्कि उसमें टाइम फ्रेम भी बढ़ता जा रहा है। कोई 2 महीने, कोई 3 महीने, कोई 2 साल, कोई 4 साल, इस तरह से भी ये चलते आ रहे हैं। फॉर इंस्टेंस ये जो फ्रांस का येलो वेस्ट का प्रोटेस्ट है ये ऑन गोइंग है, यानी अभी भी उन्होंने ये नहीं कहा कि हमने ख़त्म कर दिया, बल्कि अभी भी वो किसी दिन दोबारा से वो खड़े हो सकते हैं। सो ये ट्रेंड जो है ना ये बहुत ही डेंजरस भी है, लेकिन ये इस चीज़ की अक्कासी भी करता है कि दुनिया भर में जो अवाम नास है वो अपने अपने मुल्कों की जो हुकूमतें हैं उनसे नाखुश हैं, बिकॉज वो समझते हैं कि हमारे साथ ये गेम खेली जा रही है, हमें एक्सप्लॉइट किया जा रहा है और हुकूमतों को जो है ना अवाम की फलाह बहबूद से किसी तरह कभी कोई सरोकार नहीं, बल्कि वो अपनी ही गेम्स खेल रहे हैं। तो पाकिस्तान में भी अनरेस्ट होता रहता है, पाकिस्तान में भी प्रोटेस्ट होते रहते हैं, यहाँ पे भी डिमॉन्स्ट्रेशन का जो टेम्परेचर है वो अगर आप सन 2000 से लेकर सन 2020 या 24 तक लेकर आओ तो आपको यहाँ पर भी प्रोटेस्ट की ग्राफ की लाइन है वो हर साल ऊपर से ऊपर होती
ہوئی دکھائی دے گی، تو یہ ہمارے ملکوں کے لیے بھی، ہمارے ملک کے لوگوں کے لیے بھی اور گورنمنٹس کے لیے بھی ایک لمحہ فکر ہے کہ یہ کیوں ہو رہا ہے. اس کے اوپر غور کرنا چاہیے اور سمجھنا چاہیے کہ کیا فلاز ہیں، اور سمجھنا چاہیے کہ کتنی ڈینجرس ہو سکتا ہے. اور واقعی عوام کی طاقت اگر سڑکوں پہ آ جاتی ہے تو پھر کتنا مشکل ہو جاتا ہے گورنمنٹس کو پرفارم کرنا.